बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नामदहू व नसल्ली अला रसूलिल करीम। मैं गवादर में आके बहुत खुशी महसूस कर रहा हूँ और आप सारे दोस्त तशरीफ़ लाए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने वक़्त निकाला और हम म्यूचुअल इंटरेस्ट की कोई बात करेंगे, किसी किस्म का कोई। लेकिन मैं देखता हूँ कि आप खुशकिस्मत हैं इस इलाके में कि पाकिस्तान के लिए अल्लाह ताला की एक नेमत है गवादर। इस तरह का मैं दूसरी बार आया हूँ, कुछ अर्सा पहले मैं थोड़ी देर के लिए एक बार यहाँ आया था, तो जैसे ही मौका मिला मुझे ख़ास तौर पे वज़ीर-ए-आज़म साहब ने कहा कि आप गवादर जाएँ और वहाँ के मसाइल डिस्कस करें और उसका हल क्या है वो भी हम डिस्कस करें। तो इसके अलावा बलूचिस्तान जो है बहुत अहम हमारा खिता सूबा है, तो मैं समझता हूँ ऑल आउट है। मैं यहाँ को पहली बार नहीं आया, यानी अभी वज़ीर बनने के बाद पहली बार तो आया हूँ, लेकिन इंशाल्लाह पहली बार नहीं होगी, ये रेगुलर मैं आता रहूँगा आपको पीरियडिकल। और मेरा टेलीफोन नंबर है, आप सब नोट कर लें। ये मुमकिन नहीं है कि आप मुझे डायरेक्ट फ़ोन करें, जब भी मैं फ़ारिग हूँगा आई विल कॉल बैक। मैं अपने हल्के में 31 साल से इलेक्शन कंटेस्ट कर रहा हूँ, 7 इलेक्शन मैंने कंटेस्ट किए हैं और अल्लाह के बदले मैं अभी चेयरमैन साहब को सुबह बता रहा था कि 7 इलेक्शनों में से मेरे चिन्योट शहर में कभी किसी ने मेरे से आधे वोट भी नहीं लिए। उसकी वजह यही है कि मैं लोगों से राब्ते में रहता हूँ। 10,000 रुपये मैंने इनाम रखा हुआ है अगर मैं कॉल का जवाब ना दूँ। एक ही फ़ोन रखा हुआ, अभी मैंने एक दूसरा नंबर भी लिया है, लेकिन मेरे पास थ्रू आउट एक ही फ़ोन होता है, आप नोट कर लें 0333-409-2693 और बाद में भी ले लीजिएगा, कोई ज़रूरी नहीं है अभी। और किसी किस्म का आपको सवाल हो आप मोस्ट वेलकम। हम सब पाकिस्तान की तरक्की, बलूचिस्तान की तरक्की, गवादर की तरक्की के ख्वाहिशमंद हैं और इंशाअल्लाह हम ऑल आउट हैं। आपके जो मामलात हैं, किसी की जो भी हम समझे हैं, पूरा कल का दिन हमने डिस्कस किया है। चेयरमैन का मैं बहुत अप्रिशिएट करता हूँ, इन्होंने बहुत अच्छा अरेंजमेंट किया है और बहुत ही काबिल आप यहाँ तल्लक है, यहाँ से तल्लक इनका बलूचिस्तान से, और मैं मुतासर हुआ हूँ जिस सिंसियरली इन्होंने सारा काम कर रहे हैं। और इंशाअल्लाह ये इलाका हमारा मुल्क सूबा सब बड़ा तेज़ी से तरक्की करेंगे और ये सब की ख्वाहिश है। अनफॉर्चुनेटली यहाँ के तालीम में हमारे जवान नहीं ज़्यादा हासिल कर सके, हमारी जॉब्स में इतने लोग नहीं हैं बलूचिस्तान से, ये हमारे जहन में है, मुझे एहसास है, हमें लोगों को इस बात का एहसास है और मिलजुल के आपके तावन से और लोगों के तावन से हम इंशाअल्लाह इन तमाम मसाइल को ग्रेजुअली हल करेंगे। यहाँ तक क्योंकि मेन मसला तो यहाँ एक ऐसा है कि बाज़ लॉ एंड ऑर्डर सूरत-ए-हाल को इम्प्रूव करना है हमने और फिर कनेक्टिविटी करनी है। रोड्स का लिंक जो पंजाब से है उस तरफ काम हो रहा है। बिजली आपके पास नहीं थी तो बिजली ईरान से हासिल कर ली गई। पानी के मामला जो है वहाँ डिसैलिनेशन प्लांट मैंने खुद जाके देखा है चाइनीज़ से, जो कि समुद्र से पानी को मीठा कर रहा है, तो वो भी हल हो गया। अब कनेक्टिविटी ज़रूर एक मैटर है कि जल्दी से जल्दी हम बाकी रोड्स बनाएं। एक ये तो बलूचिस्तान तो मिनरल्स इसमें है, इसमें इतना ज़बरदस्त ये आपके पास पोर्ट है, इंटरनेशनली बहुत स्ट्रेटेजिकल पोर्ट है, जिससे हम जो है पूरे रीजन में इंशाल्लाह देर ज़रूर हुई है इसमें, लेकिन उनमें भी उसकी भी वजूहात थी। इंशाल्लाह जल्द अब इसमें आप बहुत ज़्यादा रफ्तार से तरक्की देखें। मिनिस्टर साहब मुझे बताएं कि जैसा कि आप कह रहे थे कि ये एक इम्पोर्टेड शहर है और बलूचिस्तान बहुत ज़्यादा मादनियात से मालामाल भी है, लेकिन हम देखते हैं कि हल्की सी बारिश हो जाती है, ग्वादर शहर पूरा डूब जाता है। तो वफाकी हुकूमत इस हवाले से क्या इकदाम कर रही है, और साथ ही क्या आप बंदरगाह के वज़ीर हैं, तो क्या बंदरगाह की डोमेन में ये नहीं आता कि वो शहर के बंदरगाह के साथ साथ शहर को भी डेवलप करें? बिल्कुल आपने अच्छा सवाल किया। अभी बारिशें हुई हैं, दुबई पूरा डूब गया। कराची में रहता हूँ थ्रू आउट ज़िंदगी, सब कराची बारिश होती है, हल करना चाहिए, मैं नहीं कह रहा, लेकिन ये सिर्फ ये गवादर से नहीं है। ये सर दुबई का पानी अगले दिन ख़त्म हो गया था, ग्वादर का आज भी है। चलो तो हम इसको बेहतर करेंगे। आप सही कह रहे हैं, आपका निशानदेही ठीक है। वैसे मैं कह रहा हूँ कि मेरा अपना चिड़ियोट शहर है, मैंने पूरा उसमें काम किया सीवरेज पे और ये वो, लेकिन जब बारिश होती है पता नहीं क्या वजह है, हमसे नहीं हो पा रहा। कुछ करेंगे, बेहतर करेंगे। सर दूसरी गुजारिश ये है कि ग्वादर पोर्ट अथॉरिटी ने पाक
نیوی اور کوسٹ گارڈ کو ان کی جو اراضی ہے جہاں پر ان کے قبضے میں تھا انہوں نے لیا ہوا تھا ان کی پیمنٹ کر دی ہے, اس کو الٹرنیٹ جگہ بھی دلا دی ہے, لیکن وہ جگہ تاحال خالی نہیں ہے. اس کا کیا سبب ہے؟ میں سمجھا نہیں کون سی جگہ؟ فری زون میں جو جگہ ہے فری زون 2 میں سر, فری زون 2 میں انشاءاللہ جلدی جیسے ضرورت کے مطابق اس کو خالی کر دیا. سر دوسرا یہ کہ گوادر پورٹ کو بنے تقریباً مکمل ہوئے 20 سال گزر گئے ہیں. اس کو پاکستان کا معاشی ہب کہا جاتا ہے, لیکن 20 سال گزرنے کے باوجود جو پورٹ کا جو بزنس ہے وہ اتنا وہ ہوا نہیں ہے. تو اس میں کیا رکاوٹیں ہیں, کیا رکاوٹ سیکورٹی کی رکاوٹیں ہیں, پالیسیاں ہیں, یا کیا مشکلات ہیں؟ میں نے آپ سے کہا کہ ہماری حکومت کے, چاہے وہ قومی حکومت ہو یا صوبائی حکومت, ان کے دل کے بڑا قریب ہے یہ جو آپ کا میٹر ہے نا, سب اس پہ توجہ کر رہے ہیں. دیر ضرور ہوئی ہے, یو آر رائٹ, اتنا آسان کام نہیں, بہت بڑی پورٹ کو انفراسٹرکچر اور یہ بنانا ہے. دیر ہوئی ہے, کوئی لا اینڈ آرڈر کی صورتحال, کوئی کنیکٹیوٹی کی, پانی نہ تھا, بجلی کیا نہیں تھی, مسائل تھے, لیکن وہ آہستہ آہستہ حل ہو رہے ہیں. اور کل ہم نے بڑی تفصیل سے جو پینڈنگ میٹر ہے ان کو ڈسکس کیے, اور میں اگلی بار آؤں گا تو کچھ آپ کو اور بہتر خبر انشاءاللہ دوسرا کوشش کریں گے کہ ہر بار کوئی نہ کوئی گدون کی امپروومنٹ کے لیے, گوادر کی امپروومنٹ کے لیے ہم کام کریں. مسٹر صاحب یہ بتائیں کہ سیکیورٹی کے بہت زیادہ, جیسے آپ خود بھی کہہ رہے ہیں کہ مسائل ہیں, تو کیا انویسٹر گوادر کا رخ کریں گے اس طرح کی چیکنگ میں, ہر دوسری جگہوں پہ جو ہے نا اپنی انٹری کروانی ہے؟ تو انویسٹر کو تو فری موومنٹ چاہیے, فری ماحول چاہیے, پورٹ تک کیسے انویسٹر آئیں گے آپ کے؟ کل چیئرمین صاحب نے یہ پوائنٹ بڑی تفصیل سے کیا. میں نے ان کو گزارش کی ہے کہ آپ اسلام آباد تشریف لائیں, ان سب محکموں کو بلا کے نا ہم ایک ہی جگہ پہ جا کے طے کریں, بجائے کہ ہماری منسٹری تو جو معاملہ ہے ہم بتائیں ابھی حل کرتے ہیں جو ہمارے ہاتھ میں ہے, لیکن دوسری منسٹری سے تعلق ہے. آپ جام صاحب میرے بہت قریبی ہیں, جام صاحب کمال صاحب, اور کامرس منسٹر ہیں, اور ان سے بھی میں ڈسکس, پورٹ کے معاملے میں بھی ان سے ڈسکس کرتا ہوں, ان سے گائیڈنس لیتا ہوں, تو بہت میرے قریبی ہے. تو انشاءاللہ ان معاملات کو بیٹھ کے ہم سب مل کے آپ جلد سے جلد تشریف لائیں. جو اس قسم کے تنظیمی معاملات ہیں نا, وہ ہم تو فوری طور جو ہو سکتے ہیں وہ تو ہم فوری اس کا حل نکالیں. گوادر کے نوجوانوں کے لیے اچھی خبر کب دے رہے ہیں, پورٹ ان کو کب ملازمتیں دے رہی ہے؟ گوادر کا مجھے چیئرمین صاحب نے بتایا, میرے بھی نالج میں سے, پچھلے جب جولائی میں پرائم منسٹر صاحب تشریف لائے, میاں شہباز شریف صاحب, تو 85 کروڑ روپیہ جہاں دیا گیا, یہ جو آپ کے ان جو بچھیرے ہیں ان کے لیے دیا گیا. تو دیکھیں نا کتنا, اور کہیں ایسا نہیں کسی کو دیا جاتا, کیونکہ ان کا ہمیں احساس ہے کہ ہمیں گوادر کے لوگوں کو جابس دینی ہے اور ان کو اپنے اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنا ہے. آپ بھی تعلیم حاصل کریں, زیادہ زیادہ تعلیم لیں, اور جابس انشاءاللہ جلدی جاب, پورٹ پہ بھی جو جابس ہوں گی, یہاں کی جابس آپ کو ہی ملیں گے. یہاں کی جاب جو ہے نا, پہلے ہی میرے خیال میں میجارٹی تو آپ لوکل لوگوں کو ہی دیتے ہیں جو یہاں کی جابس ہیں, اور ویسے بھی جابس میں آپ کو پورا موقع ملے گا. فری زون میں سر انڈسٹریاں لگ رہے ہیں, تو اس میں مقامی لوگوں کی شرکت کی کیا پالیسی ہے؟ ہاں, یہ بھی بڑا اچھا سوال ہے. کل ہمارا چائنیز سے نا ڈسکس ہو رہا تھا, یہ وہ سوچ رہے ہیں کہ ہائی سی سے نا جھینگے اور مچھلیاں لیں, کیونکہ بہت چائنا میں نا ایکسپورٹ کی. آپ لوگ بھی ماحول بناؤ تاکہ لوکل لوگ ساتھ شامل ہوں, وہ ان کو پارٹنر بنانا چاہتے ہیں اس کام میں بھی, تاکہ یہ جو بڑا اپرچونٹی ہے جو فشریز کی ایکسپورٹ ہے نا, وہ بہت بڑھ سکتی ہے. چائنا میں وہ خود کہتے ہیں ہم چائنا میں ٹرانسشپمنٹ کریں گے. کل ہم نے تفصیل سے بات ہوئی ہے, تو آپ لوگ بھی جو ہے نا وہ پچھلی باتیں جو ہے وہ اپنی جگہ پہ, اب ہم نے سوچنا ہے کہ آگے کس طرح بڑھنا ہے, بچوں کو تعلیم کس طرح دینی ہے, بچوں کو جابس کس طرح دینی ہے. تو انشاءاللہ اس پہ پوری توجہ ہے. بہت شکریہ.